हुकूमत ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी। वजारत दिफा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दुश्मन को शिकस्त फाश देने और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में शानदार हिकमत अमली बनाने पर आर्मी चीफ को तरक्की दी गई। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर उनकी खिदमात जारी रखने का फैसला। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना में अहम फैसले। मार्का हक और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में ग्रां कदर खिदमात का एतराफ़। अफवाज पाकिस्तान के अफसरान और जवानों को आला सरकारी अवार्ड से नवाजने का फैसला। फील्ड मार्शल फौज में जनरल के ओहदे से ऊपर का आला तरीन ओहदा है। फील्ड मार्शल को 5 स्टार जनरल भी कहा जाता है। अवार्ड गैर मामूली और मिसाली क़यादत और खिदमात के पेश नज़र दिया जाता है। फील्ड मार्शल आला तरीन एजाज़ी ओहदा है, कोई इजाफी मरात नहीं होती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से कबल ये एजाज़ सिर्फ फील्ड मार्शल अयूब खान को हासिल था। फील्ड मार्शल का एजाज़ मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। ये एजाज़ पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान खासकर सिविल और मिलिट्री शहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। ये एजाज़ कौम की अमानत है जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। ये इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज़ है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कौम का शुक्रिया। ISPR। सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने के फैसले से मुतालिक एतमाद में लिया। सदर ममलिकत ने कहा, जनरल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने मादरे वतन का कामयाबी से दिफा किया। भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने कामयाब दिफाए वतन और बेहतरीन जंगी हिकमत अमली पर जनरल सैयद आसिम मुनीर की फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की के मुस्तहिक है। मुलाकात में भारतीय हमलों के जवाब में पाकिस्तान की मौसर जवाबी कार्रवाई पर मुसल्लह अफवाज की क़यादत और अफवाज पाकिस्तान को सराहा गया। वज़ीर आज़म की जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की पर दिली मुबारकबाद। कहा, आर्मी चीफ ने कायदाना और पेशा वाराना सलाहियतों से दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। जनरल आसिम मुनीर को अल्लाह ताला ने बेमिसाल खूबियों से नवाजा है। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी में उनकी दलेरी, इस्तकामत और दानिशमंदी का कलीदी किरदार था। मार्का हक के दौरान आर्मी चीफ से लेकर सरहदों पर दुश्मन की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने वाले हर सिपाही ने दिफाए वतन के लिए दलेरी से अपनी खिदमात सरअंजाम दी। भारत खतरनाक बहरी तैयारियों में मसरूफ, गैर महदूद और इलाकाई बालादस्ती के ख्वाब देख रहा है। भारत बहरी तौसी पसंदी अहम आबी रास्तों पर गलबा हासिल करने की कोशिश कर रहा है। पड़ोसी ममालिक को इलाकाई बहरी सलामती के ढांचों से खारिज किया जा रहा है। भारत के इक़दाम मुआहदों की खुली खिलाफ वर्जी हैं। मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा आसिम इफ्तिखार। अमरीका का फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम गोल्डन डोम की तनसीब का फैसला। ये दिफाई निज़ाम ज़मीन और फ़ज़ा से किसी भी मिसाइल हमले को रोकेगा। अमरीका की टेक्नोलॉजी इसराइल से ज़्यादा जदीद है। गोल्डन डोम दिफाई निज़ाम पर $175 अरब खर्च होंगे। गोल्डन डोम के लिए हर चीज़ अमरीका में बनाई जाएगी। ये दिफाई मंसूबा मेरी मुद्दत के अख्ताम तक फ़ाल हो जाना चाहिए। स्पेस ऑपरेशंस के नायब सरबराह जनरल माइकल इस मंसूबे की क़यादत करेंगे। कनाडा मिसाइल दिफाई निज़ाम का हिस्सा बनना चाहता है। अमरीका मदद करेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। गोल्डन डोम का मकसद मिसाइलों से वतन का दिफा करना है, चाहे वो रवायती हों या जौहरी। सरबराह पेंटागन का बयान। गजा में इमदाद बहाल न करने पर दुनिया का शदीद रद्द-ए-अमल। बरतानिया, फ्रांस, कनाडा इसराइल पर पाबंदियां लगाने की धमकी दे रहे हैं। बरतानिया ने इसराइल के साथ आज़ाद तिजारती मुज़ाकरात मुअत्तल कर दिए। गजा में जंग का तर्ज अमल इसराइल से ताल्लुकात को नुकसान पहुंचा रहा है। इसराइल ने गजा में नाकाबंदी खत्म न की तो मजीद कार्रवाई करेंगे। बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा डेविड लेमी 22 ममालिक का इसराइल पर गजा में फौरी इमदाद की बहाली पर जोर। इसराइली वज़ीर आज़म ने तमाम ममालिक की अपील को मुस्तरद कर दिया। बैरूनी दबाव इसराइल को अपनी सलामती के दिफा से नहीं हटा सकता। इसराइली वज़ारत ख़ारिजा का रद्द-ए-अमल। इसराइल ने मासूम फ़लस्तीनियों पर जिंदगी तंग कर दी। गजा में हमले, शदीद गोलाबारी और भूख के डेरे। गजा में मासूम बच्चे भूख से सिसकने लगे। अगले 48 घंटे अहम करार। अक़वाम मुत्तहिदा ने खतरे की घंटी बजा दी। गजा में इमदाद ना पहुंची तो 14,000 बच्चे मर सकते हैं। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा डुजार्ट स्टीफन। गजा पर इसराइली मजालिम से अजियत में हूँ।
فلسطینی بچوں کی فاقہ کشی سے دل افسردہ ہے، امداد میں رکاوٹ سے شدید رنج ہے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا غزہ کی صورتحال پر بیان۔ چین کی جانب سے پاکستان کی بھرپور حمایت، چینی سفیر جیانگ زیڈ ونگ کی ایئر چیف مارشل ظہیر احمد سدھو سے ملاقات، دفاعی تعاون اور خطے کی جیو اسٹریٹجک صورتحال سمیت متعدد امور پر تبادلہ خیال۔ چینی سفیر نے حالیہ کشیدگی میں پاک فضائیہ کی آپریشنل مہارت کو سراہا، چینی آلات اور ٹیکنالوجی کے قابل ستائش استعمال پر پاک فضائیہ کی تعریف۔ جیانگ زیڈ ونگ کا چین کی پائیدار حمایت کا اعادہ، پاک فضائیہ کی دفاعی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے مکمل تکنیکی مدد کی یقین دہانی۔ یہاں یہ تا حیات انڈیفینٹ ٹائم انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے سرو کریں گے، اور جب ایز فیلڈ مارشل، اور جب یہ ریٹائرمنٹ اپنی خود کریں گے، اسٹیپ ڈاؤن کریں گے، ملک کو پٹری پہ لے آئیں گے، بور ہو جائیں گے، تھک جائیں گے، کسی کو ٹرین کر دیں گے، جب اتریں گے تب بھی فیلڈ مارشل ہے۔ یہ ان کا پروگیٹو ہے فیلڈ مارشل کا، وہ وائس چیف لگا دیں، وہ خود چیف رہیں، وہ کنٹینیو کریں، اور جہاں تک میری سوچ سمجھ ہے وہ ان تینوں فورسز کے بھی چیف ہو جائیں۔ تو یہ کہہ رہے ہیں آپ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب چیف عوامی اسٹاف رہیں گے، ان دا رنگ رہیں گے، ان دا رنگ رہیں گے، آن دا گراؤنڈ رہیں گے، آن دا گراؤنڈ، آن ڈیوٹی رہیں گے۔ جنرل سید عاصم منیر تاحیات فیلڈ مارشل رہیں گے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر تمام فورسز کو کمانڈ کریں گے۔ فیلڈ مارشل ہی افواج پاکستان میں عہدوں کی ترقی اور تعیناتی کریں گے۔ جنگ جیتنے پر عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کا عہدہ دیا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے دنیا میں پاکستان کا جھنڈا بلند کیا۔ سینیٹر فیصل وابڈا کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو۔ عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کا اعزاز دینا وزیر اعظم کا انفرادی آئیڈیا تھا۔ عاصم منیر کی خدمات پر یہ اعزاز بنتا تھا۔ ایئر چیف کی ریٹائرمنٹ پر فیصلہ ہوگا وہ برقرار رہیں گے یا نہیں۔ فیلڈ مارشل کا اعزاز دینے سے تحریک انصاف کو فرق پڑے گا، مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ۔ پاکستان اور چین خطے میں امن و استحکام کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستانی قوم پہلے جھکی تھی اور نہ اب جھکے گی۔ پاکستان اور چین کی پہلی ترجیح لوگوں کی فلاح و بہبود ہے۔ پاکستان اور چین ذمہ دار ممالک ہیں، ہماری شہادت کی آرزو زندگی سے زیادہ ہے۔ DGISPR احمد شریف چودھری کا چینی میڈیا گروپ کو انٹرویو، کہا کہ دنیا کو موسمیاتی تبدیلی کے مسائل ہیں، کیا ایسے میں ایک ملک دوسرے ملک پر بلا جواز جھوٹے بیانیے اور بغیر ثبوت کے چڑھ دوڑے؟ پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ہم ترقی اور استحکام کی جانب جائیں۔ ہماری پہلی ترجیح امن ہے۔ آج پاکستان کی گلیوں میں لوگ فتح نہیں، امن کی خوشی مناتے نظر آئیں گے۔ مہنگائی تاریخ کی کم ترین سطح پر ہے، جو 5 سے 7% کے درمیان مستحکم ہو جائے گی۔ درآمدات معمول پر ہیں اور بیرونی کھاتا قابو میں ہے۔ معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ پالیسی ریٹ 22% سے کم ہو کر 11% پر آ گیا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کا تقریب سے خطاب، کہا کہ ٹیکسٹائل، آٹو، فارماسیوٹیکل اور دیگر شعبوں میں بہتری آنا شروع ہو گئی ہے۔ ہمارا تجارتی خسارہ سرپلس میں تبدیل ہو چکا ہے۔ غیر ملکی قرض میں کمی آئی ہے۔ زر مبادلہ ذخائر قرض لے کر نہیں بڑھائے۔ ترسیلات زر میں $8 ارب کا اضافہ ہوا۔ بانی PTI نے جھوٹ پکڑنے والا پولیگرافک ٹیسٹ کرانے سے انکار کر دیا۔ بانی نے وکلا کی عدم موجودگی میں ٹیسٹ کے لیے شامل تفتیش ہونے سے انکار کیا۔ جیل عملہ بانی PTI کو سیل میں بلانے کے لیے گیا لیکن وہ نہ آئے۔ لاہور پولیس کی 11 رکنی ٹیم بانی PTI کے 9 مئی کے کیسز میں پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے اڈیالہ جیل آئی تھی۔ بانی PTI کی رہائی سے متعلق ہم مایوس نہیں۔ بانی ناحق جیل میں ہیں، سارے سیاسی مقدمات ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ بانی اسی ہفتے رہا ہوں، کوئی نہ کوئی طریقہ نکالنا پڑے گا۔ 6 مئی کو اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی، نہ بانی سے ایسی کسی بریفنگ کا تذکرہ کیا۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر، 2/3 اکثریت والی پارٹی کے لیڈر کو قید کر کے اتحاد پیدا نہیں ہو سکتا۔ سلمان اکرم راجہ کی بانی سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک۔ امریکہ کی فلسطینیوں کو لیبیا بے دخل کرنے کے منصوبے کی تردید۔ ایسا کوئی منصوبہ زیر غور نہیں۔ اس منصوبے کے حوالے سے کسی سطح پر کوئی بات چیت نہیں چل رہی۔ خطے کے ممالک سے رابطے میں ہیں، وہ چاہیں تو فیصلہ کر سکتے ہیں۔ حماس کی موجودگی میں غزہ کے لوگ خوشحال نہیں ہو سکتے۔ اسرائیل حماس کی باقیات کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ توجہ مخبیوں کی واپسی اور امداد کی فراہمی پر مرکوز ہے۔ صدر ٹرمپ روس یوکرین جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ ایران توانائی کے استعمال کے لیے جوہری مواد استعمال کر سکتا ہے۔ خطے کے دوسرے ممالک
ممالک کو بھی ایران کے جوہری پروگرام پر خدشات ہیں. ایران کے ساتھ مذاکرات میں اسے خوشحالی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے سینٹ کی خارجہ امور کمیٹی کے اجلاس میں سینیٹرز کے سوالات کے جوابات.